नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शान और आप देख रहे हैं SR न्यूज़ गुजरात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि अलैहि व बरकातहू। आज सैयद शाह अली जी गामधनी रिफाई माशुकुल्लाह के सवाल हयात और आपकी ज़िंदगी के बारे में कुछ बातें करनी है। आपकी विलादत 897 में अहमदाबाद में हुई थी और आपका विसाल 970 में अहमदाबाद में हुआ और आपका मज़ार अक़दस आज भी अहमदाबाद में खामा साहब में मुकीम है और हज़ारों लोग वहाँ पे आते जाते हैं और रिफाई फेस से मालामाल होते हैं। आपका बचपन बहुत सीधा साधा बचपन था। 7 साल की उम्र में आपने कलाम मजीद हिफ्ज़ कर लिया था और अपने वालिद मोहतरम सैयद इब्राहिम जमालुल्लाह से आपने तालीम पाई थी, फ़िक़्ह और दूसरे तमाम उलूमों की तालीम, दीनी दुनियावी तमाम तालीमें आपने उनके पास से पाई थी और बहुत अच्छी तरह से उस पर पूरी ज़िंदगी आपने अमल किया था। आपने एक रिसाला भी लिखा था, जवाहिर इसरारुल्लाह, जो आपका दीवान है, बहुत मशहूर है और उस दीवान पर प्रोफेसर सिद्दीकुल हसन ने PhD भी किया और उसमें कई बातें ऐसी निकल के आई हैं जो आम लोगों को पता नहीं था, अब वो जाहिर हो चुकी है। आप के ये दीवान की खूबी ये है कि उस दीवान में आपने गुजरी, अरबी, फारसी और गुजराती, इन तमाम ज़बानों को इकट्ठा करके दीवान लिखा। मिसाल के तौर पे आपके शेर जो होते थे उसमें गुजराती भी आता था, उर्दू भी आता था, अरबी भी आता था, फारसी भी आता था। इस तरह से आपका दीवान मशहूर है। उसकी 3 कॉपियाँ फ़िलहाल मौजूद हैं। एक मेरे पास है, एक पीर मोहम्मद शाह की लाइब्रेरी में है और एक लंदन के म्यूज़ियम में है। तो ये दीवान में वहदानियत की, रिसालत की, मोहब्बत की, अखलाक की, भाईचारे की बातें थी, जिसका एक शेर में आपको ख़ास आपकी तवज्जो, आप इस पर तवज्जो दीजिए कि आज से 450 साल पहले आपने ये लिखा था कि वो एकज देखूं एकज जानूं तुम्ही कहो 2 3, हमको हमारा दीन भाइयों तुमको तुम्हारा दीन। इससे बड़ी बात क्या होगी? कौमी एकता की बात आपने 450 साल पहले की थी, जिसके आज हम गीत गा रहे हैं। आप बाकरामत बुजुर्ग थे, आपकी बहुत सी करामतें बहुत मशहूर हैं, लेकिन एक करामत जो लोग उसको बार बार सुनना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, वो ये है कि हज़रत गौस ग्वालियरी रहमतुल्लाह अलैह ग्वालियर से जब गुजरात में तशरीफ़ लाए तो आपको यहाँ रूहानी अंधेरा लगा और आप दिन को मशाल लेके चलते थे और वो लोग पूछते थे कि भाई ये मशाल लेके आप दिन में क्यों निकलते हैं? तो गौस ग्वालियरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि भाई गुजरात में अंधेरा है, कोई रूहानियत मुझे नज़र नहीं आती। तो इसके सबब से एक अशार भी मुझे याद है कि वो ये था कि मोहम्मद गौस का दावा था ये गुजरात है लोगों, नहीं है रोशनी है हक यहाँ तो रात है लोगों, मैं मशअल लेके फिरता हूँ यही तो बात है लोगों, अली जी की करामत ने मुझे दी मात है लोगों। ये करामत ऐसी है कि गौस ग्वालियर रहमतुल्लाह अलैह मसाल लेकर निकलते थे और इस तरह से एक मरतबा आपका खामासा से रायकर गाय खैर से गुजर हुआ तो आपके मुरीद ने कहा कि चलिए यहाँ भी एक बुजुर्ग कायम है, उनसे आप मुलाकात कर लीजिए। गौस ग्वालियर रहमतुल्लाह अलैह आपसे मुलाकात करने चले तो शाह अली जी गामधनी रिफाई माशुकुल्लाह एक मशान पे बैठे हुए थे और उस मशान के 7 पगथिये थे। तो आपने पहले पगथिये पे पैर रखा तो आपको ये एहसास हुआ कि मैं पहले आसमान पे हूँ। आपने दूसरे पगथिये पे पैर रखा तो आपको ये एहसास हुआ कि मैं दूसरे आसमान पे हूँ। इसी तरह आपने 7वें पगथिये पे पैर रखा तो आपको ये एहसास हुआ कि मैं 7वें आसमान पे आ चुका हूँ। और जब आपसे मुलाकात की, यानी शाह अली जी गामधनी रिफाई माशुकुल्लाह से मुलाकात की, तो आपको ये एहसास हुआ कि मैंने खुदा से मुलाकात कर ली। और उसकी कैफियत ये हुई, आप ऐसे वक्त में आ गए कि लोगों को कहने लगे कि मुझे मेराज हो गई, मैंने खुदा से मुलाकात करके आया। और उस कैफियत में आपने एक रिसाला भी लिख डाला
جس کا نام تھا رسالہ معراجیہ. آج بھی وہ رسالہ پیر محمد شاہ کی لائبریری میں موجود ہے. اور آپ پہ اس زمانے میں فتوے بھی لگے کہ یہ آدمی معراج کی بات کرتے ہیں, اللہ سے ملاقات کی بات کرتے ہیں, تو ان کو قتل کر دیے جائیں. تو اس وقت میں شاہ ولی الدین رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے, دیگر مشائخ نے اور پیروں نے مل کر آپ کو سب یہ حدیث قدسی جو ہے کہ جب انسان نفلی نمازوں سے اللہ کے اتنا قریب ہو جاتا ہے تو ہاتھ اس کا ہوتا ہے, دینے والا خدا ہوتا ہے, آنکھیں اس کی ہوتی ہے, دیکھنے والا وہ بندہ ہوتا ہے. اس طرح سے یہ کہہ کر یہ فتوے کو کاٹا اور آپ کو بچا لیا گیا. اور اس وقت شاہ علی جی گامدھنی کا یہ ماحول تھا, یہ آپ کا عالم تھا کہ آپ نے ان کی ولایت بھی ضبط کر لی تھی. پھر یہ فتویٰ کٹنے کے بعد میں آپ کو ولایت بھی دی گئی اور آپ سے کہا بھی گیا کہ آپ جس مقام پہ ہو اس مقام پہ تکبر کے لیے کوئی جگہ نہیں, آپ تکبر کبھی بھی مت کرنا. اور اس طرح سے شاہ ولی الدین رحمۃ اللہ علیہ کے پیر و مرشد بھی آپ کے پاس 18 سال خدمت میں رہے اور وہاں سے رفع فیض پا کر مالا مال ہوئے. آج کی پیدائش کا واقعہ بھی کچھ عجیب و غریب ہے کہ آپ کی پیدائش کے 150 سال پہلے آپ کے دادا حضرت نے آپ کے پیدا ہونے کی خبر لوگوں کو بتا دی تھی. آپ کے دادا حضرت سلطان صاحب عبدالرحیم محبوب اللہ اول ہند, جو ہندوستان میں سید احمد کبیر رفاعی معشوق اللہ کی سب سے پہلی اولاد ہندوستان میں آئی اور پٹن میں انہوں نے مقام کیا. پٹن کی خانقاہ حاجی رجب رفاعی کی خانقاہ میں آپ نے مقام کیا اور اپنے اہل و عیال کے ساتھ وہیں رہنے لگے. اور وہاں پر آپ کے گھر ایک بچہ مولود ہوا, ایک بچہ پیدا ہوا جس کا نام سید علی نور اللہ ہے. اور ان کے نور سے پورا پٹن اور آس پاس کا علاقہ جگمگانے لگا. تو لوگ بھاگ کر دوڑ کر ان کے پاس آئے اور پوچھے کہ یا غوث اعظم یہ کیا بات ہے؟ تو آپ نے بتایا کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں, میرے گھر بچہ پیدا ہوا ہے, اس کے نور سے یہ نور یہ سب چمک رہا ہے عالم, اور اس کی اولاد میں ایک بچہ ہوگا جس کا نام علی محمد ہوگا اور لوگ اس کو گامدھنی کے لقب سے جانیں گے. اور سید احمد کبیر کو بات کر کے ہمارے خاندان میں اس کے درجات سب سے بلند ہو گئے. اس طرح شاہ علی جی گامدھنی رفاعی معشوق اللہ کا درجہ کیا ہے یہ ہم کو پتہ چلتا ہے. آپ قطب مدار تک پہنچے تھے. آپ کا رہنا کھانا پینا بالکل سیدھا سادہ تھا. آپ کھیتی کرتے تھے اور کلام پاک کے نسخے لکھ کر اپنا گزارا کرتے تھے. اور اس طرح سے پوری زندگی آپ نے گزاری اور لوگوں کو آج بھی ان کے نہیں ہونے کے بعد بھی اس فانی دنیا سے پردہ کرنے کے بعد بھی آج بھی ان کے در سے رفع فیض بٹ رہا ہے, لوگ مالا مال ہو رہے ہیں. آپ کو گامدھنی اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایک تو آپ کام کے دھنی ہیں اور گام کے دھنی, یہ دو باتیں استعمال ہوتی ہیں. کام کے دھنی اس لیے کہ آپ کے پاس جو بھی حاجت لے کے آتا تھا اس کی تمام حاجتیں پوری ہوتی تھی, اس لیے آپ کئی لوگ ان کو کام دھنی کہتے تھے. اور گام دھنی اس لیے کہا کرتے تھے کہ وقت کے بادشاہوں نے کہیں جاگیریں کہیں جائیدادیں آپ کو وظیفے میں دی تھی, گاؤں کے گاؤں آپ کو دیے تھے, اس لیے آپ کو گام دھنی بھی کیا کرتے تھے. آپ کی عبادت اور ریاضت کا یہ عالم تھا کہ آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو گجراتی میں نیت کیا کرتے تھے. آپ یہ کہتے تھے کہ اے مالک آپ تارو حقیر فقیر بندو گامدھنی نماز ماٹے ઊભો થયો છે, તું હાજર છે. تو ان کو صدا آتی تھی کہ ہاں وہ حاضر چھوں. تو آپ پھر نماز کا قول نماز کی نیت باندھتے تھے. اور رات بھر جاگنے کے لیے آپ سانپ کی ریڑھ کی ہڈی کی تسبیح بنائی تھی جو آج ہمارے پاس موجود ہے. ان کے تبرکات میں شامل ہے وہ چیز جس کی ریڑھ کی ہڈی کی چبھن کی وجہ سے نیند کا غلبہ نہ رہے اور رات بھر آدمی عبادت کر سکے. اس لیے آپ ہمیشہ رات جگہ کرنے کے لیے سانپ کی ریڑھ کی ہڈی کی تسبیح کا استعمال کرتے تھے جس کی وجہ سے نیند کا غلبہ نہ رہے. اور آپ 4 رکعتوں میں کلام پاک ختم کرتے تھے, ایسا مشہور ہے, لیکن ایسا نہیں تھا. آپ پوری رات میں آپ اتنی نمازیں پڑھتے تھے کہ آپ کے پیروں پہ سوجن آ جاتی تھی اور آپ رات بھر جاگتے تھے, دن کو روزے رکھتے تھے اور
आवाम की खिदमत करते थे, आपके वहाँ लंगर चलता था, लोग खाने खाते थे और आपकी बहुत बहुत आपको दुआएं देकर लोग जाते थे। आखिर में मुझे एक शेर याद आ रहा है कि बशर जन्नो मलक आदाब से सर को झुकाते हैं, कि सजदा रेजी के लिए हमेशा चौखट पे आते हैं, कि जो बर्बाद आते हैं नई दुनिया बसाते हैं, कि हर गिरते हुए को शाह अली जी काम आते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि अलैहि व बरकातहू। नमस्कार, मैं हूं रवि दुबे और आप देख रहे हैं SR न्यूज़ गुजरात। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। अगर आपको हमारी बताई गई खबरें अच्छी लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो हमारी SR न्यूज़ गुजरात चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि हम सदा आपसे जुड़े रहें और आप तक नई नई खबरें पहुंचाते रहें।